मोटरसाइकिल साइड पे पड़ी हुई है, रोड पे खून ही खून है, बच्चा किधर गया? जब मैं उस ट्रक के करीब गया तो उस बच्चे की लाश ट्रक के 2 टायरों के अंदर लिपटी हुई। लम्हे खता करते हैं, सदियां सजा पाती हैं। जब मैं बेटी के पास पहुंचा तो बेटी पुकार रही थी, मेरे पापा, मेरे पापा, मेरे पापा को बचाए, मेरे पापा को। उसे खुद ये अंदाजा ही नहीं था कि उसकी दोनों टांगे कट चुकी हैं। कि सामान को मैंने इकट्ठा करने की कोशिश की तो सामान, क्या सामान हो सकता है? उस बेटी की 2-3 दिन बाद शादी थी। आपके बच्चे ने मैट्रिक का जो एग्जाम दिया था, उसने ना सिर्फ गुजरांवाला के जिस स्कूल में पढ़ता था उसको टॉप किया, बल्कि गुजरांवाला बोर्ड की 65 साल जो तारीख है उसको ब्रेक कर दिया। तो मां ज़ारो कतार रोती है, कहती है मेरे भाई आप गलत जगह पे आगे हो, जाओ चमन शाह कब्रिस्तान के अंदर चले जाओ, फलां जगह पे उसकी कब्र होगी, ये लेटर, ये इनविटेशन कार्ड उसकी कब्र के ऊपर रखें और उससे पूछें क्यों सड़कों पे मर रहे हैं बेजुर्मों बेगुनाह, इस घर का क्या बनेगा? कोई सोचता ही नहीं। डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़हीर अब्बास कमांडो, सिटी ट्रैफिक पुलिस गुजरांवाला। मैं बतौर स्पेशल स्क्वाड सिविल एंड सर्कल अपने फ़राइज़ मनसबी सर अंजाम दे रहा हूँ। 2007 से लेकर अभी तक बेशुमार ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात मेरे सामने रूनुमा हुए जिनको मैं ज़िंदगी में कभी भूल नहीं सकता। बाज़ का ऐसा होता है मेरी लाइफ में कि इन वाक़यात को रियलाइज़ जब मैं करता हूँ या जब कभी मैं जो है ना किसी स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में या किसी तकरीब में सुनाता हूँ तो बड़ी दफ़ा ऐसे हुआ है कि रात को नींद नहीं आती, परेशानी का सबब बनते हैं ऐसे वाक़यात, तो सुनाना भी ज़रूरी होते हैं इस्लाह के लिए। तो आज चंद एक जो है ना वाक़यात मैं आपके सामने रखता हूँ। इनका बताने का मकसद सिर्फ यही है कि हम सब मिलकर इससे इस्लाह हासिल करें और अपनी ज़िंदगी को सेव करें। ज़िंदगी बड़ी अनमोल चीज़ है। 2 चीज़ें हैं लाइफ में, जो इंसान रोड पे आ जाता है उसको रोड को फॉलो करना अज़ हद ज़रूरी है। रोड, दुनिया की हर चीज़ इंसान के साथ दोस्ती कर सकती है, मुखलस हो सकती है, उसकी बात को समझ सकती है। परिंदे इंसान की ज़ुबान बोलते हैं, तोता जो है ना इंसान की ज़ुबान बोलेगा, जो है ना दीगर जानवर इंसान के इशारों पे नाचना शुरू कर देते हैं। लेकिन ज़िंदगी में अगर इंसान की कोई चीज़ उसका कहा नहीं मानती, उसको फॉलो नहीं करती, उसके इशारों पे रिएक्ट नहीं करती, बल्कि वो रिटेलिएट करती है, तो वो चीज़ है रोड। रोड कहता है कि फॉलो मी। जो रोड की ज़ुबान नहीं समझता, चाहे वो पढ़ा लिखा है, चाहे वो PhD स्कॉलर है, चाहे अनपढ़ है, जो रोड पे आ जाता है रोड कहता है मुझे फॉलो करें। तो रोड को समझना अज़ हद ज़रूरी है। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि रोड की ज़ुबान है क्या, रोड बोलता किस तरह है, रोड हमें पुकारता किस तरह है। तो रोड हमें पुकारता है, जो रोड पे लगे साइंस हैं, रोड मार्किंग है, वो रोड की ज़ुबान है। साइडों पर लगे साइन बोर्ड वो रोड की ज़ुबान बोलते हैं कि भाई स्पीड कंट्रोल है, आगे जंप आ रहा है, आगे उतराई है, चढ़ाई है, ये सारी चीज़ें रोड की ज़ुबान है। और आगे सड़क के ऊपर जो यू टर्न का निशान लगा है उसका मतलब यह है कि आगे यू टर्न है। ये रोड जुबान बार बार पुकार रहा है इंसान को। अब मैं एक दो वाकया ऐसा सुनाता हूँ कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक दफ़ा का जिक्र है कि मैं लारी अड्डा के पास खड़ा था तो एक स्टूडेंट स्कूल यूनिफॉर्म में था, तो वो 1 वे की खिलाफ वर्जी करता हुआ रेलवे स्टेशन की जानिब आया। यूं ही रेलवे स्टेशन की जानिब आया तो मैं फुटपाथ पे खड़ा था, सुबह का टाइम था, तो मैंने सोचा अपने दिल में कि दिमाग में सोचा कि मैं इसको रोकूंगा, बच्चे को रोकने की कोशिश करता हूं। तो अभी काफी दूर था, 150 गज के फासले पर था, तो मैं कश्मे में था कि मैं इसको रोकूंगा। तो देखा क्या कि एक ट्रक गुजरा था रोड के ऊपर से, तो वो बच्चा उस ट्रक के साथ 1 वे करता हुआ हिट हुआ। हिट क्या हुआ,
بعد میں وہ بچہ مجھے روڈ پہ نظر نہیں آیا. میں بڑی جو ہے نا ششو پنج میں پڑ گیا کہ یہ بچہ گیا کدھر. موٹر سائیکل سائڈ پہ پڑی ہوئی ہے, روڈ پہ خون ہی خون ہے, بچہ کدھر گیا. جب میں آگے دیکھا کہ کافی دور جا کے ٹرک رکا تو میں اس ٹرک کے قریب گیا. روڈ پہ خون ہی خون ہے لیکن بچہ نظر نہیں آ رہا. جب میں اس ٹرک کے قریب گیا تو اس بچے کی لاش ٹرک کے 2 ٹائروں کے اندر لپٹی ہوئی تھی. کیا تھا؟ ایک لمحے کی خطا. لمحے خطا کرتے ہیں, صدیاں سزا پاتی ہیں, اور کبھی نہ پہنچنے سے دیر سے پہنچنا بہتر ہے. کیوں سڑکوں پہ مر رہے ہیں بے جرموں بے گناہ, اس گھر کا کیا بنے گا کوئی سوچتا ہی نہیں. کس نے سوچنا ہے؟ کون آ کے اپنا فرض کی ادائیگی کرے گا؟ سٹی ٹریفک پولیس تو اپنا فرض نبھا رہی ہے. وہ آپ کے لیے صبح و شام, دن ہو یا رات ہو, دھوپ ہو یا طوفان ہو, بارش ہو, کچھ بھی ہو, کیسا بھی موسم ہو, سردی کی ٹھٹھرتی راتیں بھی ہو, سٹی ٹریفک پولیس آپ کی زندگی کے تحفظ کی ضامن ہے. ہم اپنا کردار خوب نبھائیں گے. آپ شہریوں سے بھی التماس ہے کہ اپنا کردار ادا کریں, ون وے کی خلاف ورزی نہ کریں, دوران ڈرائیونگ موبائل فون نہ استعمال کریں, بغیر ہیلمٹ کے موٹر سائیکل مت ڈرائیو کریں, اپنے کم عمر بچوں کو مت گاڑی چلانے دیں. ایک لمحے کی چھوٹی سی خطا ساری زندگی انسان کا رونا بن جاتی ہے. کیا خبر تھی یہ دکھ رگے جاں میں اتر جائے گا. ایک اور بیٹی کا واقعہ سناتا ہوں. میں ڈیوٹی ختم کر کے گھر جا رہا تھا, راولی کے قریب. ایک باپ بیٹی جو ہے نا سفر کر رہے تھے, تو میں جس گاڑی میں تھا میرے سے آگے وہ موٹر سائیکل پہ جا رہے تھے. بیٹی کی جھولی میں, بیٹی پیچھے بیٹھی ہوئی ہے, بیٹی کی جھولی میں کافی سامان تھا, کافی بلک کوانٹٹی میں سامان تھا. میں نے دیکھا کیا کہ وہ اچانک موٹر سائیکل سے گر گئے. باپ بیٹی دونوں گر گئے, اور جب گرے ہیں تو باپ تو بہت دور جو ہے نا ٹرک گھسیٹتا ہوا اسے باپ کو بہت دور تک لے گیا, اور بیٹی کے میرا خیال ٹانگوں کے اوپر سے ٹرک گزر گیا تھا. میں گاڑی سائڈ پہ لگائی, ٹویوٹا سے اترا, بھاگ کر گیا جہاں ایکسیڈنٹ ہوا. دیکھتا کیا ہوں کہ باپ جو ہے نا وہ تو موقع پہ ہی اس کی ڈیتھ ہو گئی. اس کے دماغ کے اوپر سے جو ہے نا ٹرک کا ٹائر گزرا تھا. بیٹی کی دونوں ٹانگوں کے اوپر سے ٹائر گزر گیا, اس کی دونوں ٹانگیں کٹ گئیں لیکن اس کی سانسیں چل رہی تھی. جب میں بیٹی کے پاس پہنچا تو بیٹی پکار رہی تھی, میرے پاپا, میرے پاپا, میرے پاپا کو بچائے, میرے پاپا کو. اسے خود یہ اندازہ ہی نہیں تھا کہ اس کی دونوں ٹانگیں کٹ چکی ہیں. میں نے پہلے عرض کیا کہ لمحے خطا کرتے ہیں, صدیاں سزا پاتی ہیں. ایک لمحے نے خطا کیا خطا تھی بیٹی کی؟ بیٹی کا ابایا جو تھا اس نے پراپر سمارٹ طریقے سے نہیں بیٹھی تھی موٹر سائیکل پہ, تو بیٹی کا ابایا جو ہے نا چین کے ٹائر کے چین کے اندر جو ہے نا چین کور کے اندر آ گیا, اور دونوں باپ بیٹی گر گئے. باپ موقع پہ دم توڑ گیا, اور بیٹی کی جولی میں جو سامان تھا, میں نے دیکھتا ہوں کہ سامان کو میں نے اکٹھا کرنے کی کوشش کی تو کیا سامان ہو سکتا ہے. اس بیٹی کی 2-3 دن بعد شادی تھی. وہ اپنے باپ کے ساتھ جو ہے نا, اس کا بھائی کوئی نہیں تھا. اس نے بتایا میرا بھائی کوئی نہیں ہے. تو میں نے بہنا سے پوچھا کہ سسٹر آپ نے اتنا زیادہ سامان جولی میں رکھنے کی کیا ضرورت تھی, کسی کے ہاتھ منگوا لیتے. یہ اس نے کہا بھائی میرا بھائی کوئی نہیں تھا اس لیے اتنا سامان, میری شادی ہے. تو مہندی کا سامان لے کے وہ بیٹی جا رہی تھی. کیا خبر تھی کہ یہ دکھ رگے جاں میں اتر جائے گا. جس گھر میں شادی کے شامیانے بجنے تھے اس گھر میں صفے ماتم بچھ گیا. وہی بیٹی, میں بعد میں بھی اس چیز کی خبر گیری کی کہ اس بیٹی کی جس کی شادی تھی اس کے سسرال والوں نے اس کا دوبارہ رشتہ لینے سے انکار کر دیا کہ یہ بوجھ بن جائے گی, یہ ساری زندگی کا بوجھ یہ کس طرح ہم اٹھائیں گے. اس کی جو ہے نا وہ رشتے سے انکار ہو جاتا ہے. ایک لمحہ, ایک سیکنڈ کا کچھ حصہ جس میں انسان غلطی کرتا ہے, خطا کرتا ہے, تو سزا موت ہو جاتی ہے. سزا جسم کی اعضاء سے انسان مفلوج ہو جاتا ہے. تو یہ چیزیں ہیں, آپ نے اور میں نے ان کو درست کرنا ہے. آئیں سٹی ٹریفک پولیس کے ساتھ مل کر سٹی ٹریفک پولیس کے ڈپارٹمنٹ کا حصہ بنے, اس کا حصہ بنے.
और अपना किरदार अदा करें। अब आखिर में ये मैं बताता चलूं कि कहानी यहां खत्म नहीं होती। 3 माह गुजरते हैं तो बच्चा जो पहले जिसकी डेथ हुई थी, मैंने पहले वाकया सुनाया, 3 माह गुजरते हैं, गुजरांवाला बोर्ड से कुछ लोग उसके घर जाते हैं, उसका दरवाजा नॉक करते हैं। मां के कपकपाते होंठों से आवाज आती है, जी कौन? तो वो लोग बताते हैं कि हम गुजरांवाला बोर्ड से आए हैं, आपके बच्चे ने मैट्रिक का जो एग्जाम दिया था उसने ना सिर्फ गुजरांवाला के जिस स्कूल में पढ़ता था उसको टॉप किया, बल्कि गुजरांवाला बोर्ड की 65 साल जो तारीख है उसको ब्रेक कर दिया है। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इसके लिए बहुत सारे इनामात अनाउंस किए हैं, इसके लिए लैपटॉप का अनाउंसमेंट की है, इसके लिए गोल्ड मेडल अनाउंस किया है, इसके लिए एक अदर गाड़ी अनाउंस की है। तो हम इनविटेशन आपको देने आए हैं वालिदैन को कि आए अपने बच्चे को लेके और उसका इनाम वसूल करें। तो मां ज़ारो कतार रोती है, कहती है मेरे भाई आप गलत जगह पे आगे हो, जाओ चमन शाह कब्रिस्तान के अंदर चले जाओ, फलां जगह पे उसकी कब्र होगी, ये लेटर ये इनविटेशन कार्ड उसकी कब्र के ऊपर रखें और उससे पूछें बेटा एक लम्हे की खता क्यों की? लम्हे खता करते हैं, सदियां सजा पाती हैं, कभी ना पहुंचने से देर से पहुंचना बेहतर है। मेरे भाइयों, मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, ट्रैफिक के सुनहरी असूलों पर अमल पैरा हो और अपनी जिंदगी को सेव करें, अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए और पाकिस्तान के लिए। सिटी ट्रैफिक पुलिस जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।